आज़ाद बुलेटिन इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। इजराइल की राजधानी तेल अवीव पर मिसाइल हमला हुआ है। इसमें कितना नुकसान हुआ है, हकीकत क्या है? आपने सुबह से न जाने देखा होगा, तेल अवीव तबाह हो गया, हर जगह तबाही के मंजर होंगे या लाशें होंगी, कुछ ऐसा होगा। बड़े से बड़ा जर्नलिस्ट लेकर छोटे से छोटे जो अभी नए नए यूट्यूबर्स हैं, उन सब ने बड़ा भूकाल बांधा होगा। लेकिन हकीकत क्या है? कितने लोग मरे हैं तेल अवीव में, कितने ज़ख्मी हैं, कितनी तबाही हुई? आप कहेंगे नेगेटिव बात कर रहे हैं, तो मैं पूछूंगा क्या पॉजिटिव झूठ से आप खुश रहते हैं जो आपके मन मुताबिक हो? चलो मैं आपको दिखाता हूँ क्या हुआ है। तेल अवीव में आग के नज़ारे दिखे, शोले भड़के हुए दिखे, और यहाँ पर लोग चिल्ला रहे थे, चीख रहे थे डर के मारे। तमाम जो यहूदी थे, ये ज्यूज़ वगैरह तेल अवीव में, ये सब रो रहे थे। आग लगी हुई थी, बड़ा भयानक सा मंजर था। और तबाही तो हुई थी, लेकिन कितनी जगह? सिर्फ एक जगह। अब मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ। ये उस इमारत की तस्वीर है जहाँ जिससे आकर मिसाइल टकराई है। आईडीएफ का ये कहना है कि मिसाइल को बैलिस्टिक मिसाइल थी, कह रहे हैं कुछ लोग। बैलिस्टिक नहीं थी, एक मिसाइल थी, सरफेस टू सरफेस, और जो है वो इंटरसेप्ट की है, ये कहा गया आयरन डोम ने। और इंटरसेप्टर का जो मलबा है वो आकर इस बिल्डिंग पर गिरा है, उससे ये तबाही मची है। आईडीएफ ये इसलिए छुपा रही है कि कहीं ये ना कहना पड़ जाए कि भाई हमारा आयरन डोम फिर से फेल हुआ, हम फेल हुए, हम मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं कर पाए, और वो मिसाइल आ गई, उसने तबाही मचा दी। सच ये है कि इस हमले में तबाही मची हो या कम मची हो या ना मची हो, लेकिन इजराइल की साख बहुत बुरी तरीके से गिरी है और उसे कई मुकाम पर नुकसान हुआ है। वो कैसे, मैं आपको बताऊंगा। तस्वीरों में दिख रहा है कि ये एक ट्रांसफार्मर है, उसमें आग लगी है, इससे ही सबसे ज़्यादा शोले उठे थे। बिल्डिंग अपनी जगह जस की तस खड़ी है, कांच टूटे हैं, हल्का हल्का सा नुकसान दिख रहा है। ट्रांसफार्मर में आग है, मैं झूठ तो नहीं बोल रहा, आपने देख लिया। लेकिन ये अब चैनल 12 जो है इजराइल का, वो ये बता रहा है कि तेल अवीव का जो बनाई बैरक इलाका है, वहाँ हिजबुल्लाह की मिसाइल, ये हिजबुल्लाह की मिसाइल थी, हिजबुल्लाह की मिसाइल सीधे आकर टकराई, उसने सीधा हिट किया, कोई एयर डिफेंस सिस्टम उसे इंटरसेप्ट नहीं कर पाया। जो आईडीएफ ये कह रही है कि इंटरसेप्टर की वजह से चीथड़े चीथड़े हो गई मिसाइल, उसके डैब्रिस आकर, उसका मलबा आकर, उसके जो टुकड़े थे, पीसीज आकर इस बिल्डिंग पर गिरे, इसकी वजह से नुकसान ना, मिसाइल ने डायरेक्ट हिट किया है। तो ये खबर हिजबुल्लाह की सलाहियत और कुव्वत को दिखाती है, जो है वो कहूँगा। लिहाजा अब ज़रा बढ़िया, इनका आयरन डोम क्या कर रहा था? रात भर ये इस तरीके से कल रात एक्टिव था, लेकिन बावजूद इसके, आप देख रहे हैं उड़ते हुए इनके इंटरसेप्टर्स, इसके बावजूद ये मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं कर पाए। दरअसल आयरन डोम बुरी तरीके से फ्लॉप हो रहा है। उसके फ्लॉप होने की एक दूसरी तस्वीर परसों रात सामने आई थी, जो वॉर मिलिटेंट शेयर किया। मैं आपको बस तस्वीर दिखा रहा हूँ। ये इंटरसेप्टर इनका उड़ा, आयरन डोम से निकला, यूं गया, और इसने फिर यू टर्न लिया और फिर आकर इजरायली ज़मीन पर आकर गिर गया। ऐसा नहीं है कि आयरन डोम सिर्फ इंटरसेप्ट नहीं कर पा रहा, आयरन डोम का मूड ही नहीं है इंटरसेप्ट करने का, यूं जाता यूं आ जाता, छोड़ कौन जाए, तो हर वक्त की बात हो गई, नीचे आ गया। ये उन लोगों के लिए नज़ीर बन गई है गज़ा और लेबनान से इजराइल की जंग, जिन्हें बड़ा गुमान था इजरायली प्रोडक्ट आयरन डोम पर, एयर डिफेंस सिस्टम पर, एरो पर। अब वो सोचेंगे, वो ये वीडियो रखेंगे और बागेनी के वक्त सामने रखेंगे, अबे क्या सटीकता है तुम्हारी, क्या एक्यूरेसी है तुम्हारी, ये तो मूड में ही नहीं दिखता तुम्हारा आयरन डोम। ये इस तरीके की तस्वीर आई। हमले की बात करते हैं। इस हमले को लेकर कुछ वीडियो शेयर किए जा रहे हैं, और जिन्होंने ये शेयर किया है, साइलेंट साइरस ने या सर्स ने, उन्होंने हिजबुल्लाह का कुछ दिन पहले का एक वीडियो दिखाया है, जब हिजबुल्लाह ने ये एक वीडियो जारी करते हुए बताया था कि उन्होंने 12,000 बैलिस्टिक मिसाइल्स बना लिए हैं, और 11,000 उसमें से एक्सप्लोजिव वॉरहेड ले जा सकती हैं, हाइपरसोनिक स्पीड की हैं। ये इनका दावा है। 12,000 में से 11,000 में आगे जो गोला है वो लगा हुआ है, और वो हाइपरसोनिक स्पीड से जा सकती हैं, वो तेल अवीव को तबाह कर सकती हैं, वो किसी भी प्लेटफॉर्म से कभी भी फायर की जा सकती हैं। उनकी कैपेबिलिटी और एक्यूरेसी कमाल की है। ये मिसाइल दिखाते वक्त भी, जिसका आपने जो है 2-2 सेकंड कट करके शॉट देखा,
یہ میزائل جو دکھائی گئی ہیں، انہیں دکھانے کے بعد بھی یہ دعویٰ لیبنان کے ان سوشل میڈیا یوزرز بڑے بڑے ہیں، یہ ان کی طرف سے نہیں کیا گیا کہ یہ رات یہی داغی گئی، لیکن ہمارے یہاں ہائپر سونک بیلسٹک میزائل، مطلب میں سوچتا ہوں مجھ سے بھی زیادہ ایکسپیرینس کی کچھ 40-50 سال کے ایکسپیرینس والے جرنلسٹ بھی اسے بہت بڑا حملہ اس نظریے سے کہ تباہی مچ گئی بتا رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ میزائل وہ میزائل نہیں سر، یہ حملہ تھا بڑا، میں نے جس اعتبار سے آپ کو بتایا کہ اس میں IDF اور اسرائیل کی ساکھ داؤں پر لگ گئی۔ اب بتا رہا ہوں آپ کے ایئر ڈیفنس سسٹم پر آپ کی ساکھ جو ہے داؤں پر لگ گئی ایئر ڈیفنس سسٹم کی، اوپر سے اسرائیل نے، IDF نے، اسرائیلی حکومت نے، نیتن یاہو نے کہا کہ ہم نے توڑ کر رکھ دیا حزب اللہ کو، ختم کر کے رکھ دیا، ارے برباد کر دیا، وہ تمہارے اندر گھس رہے ہیں، وہ تمہارے اندر دارالحکومت کے اندر گھس کے حملہ کر رہے ہیں، یہ برباد کر دینا ہوتا ہے۔ آپ نے ٹاپ لیڈرز ہر روز مار دے رہے ہو، لیکن حزب اللہ کے اگر لڑاکے، حزب اللہ کی جنگ جو ان کے جو ہر روز نئے کمانڈرز بن رہے ہیں اور مضبوطی سے تمہارا مقابلہ کر رہے ہیں، تو اس بات کی تصدیق ہے یہ جنگ تم جیت نہیں سکتے۔ اور جو دعوے کیے تھے حسن نصر اللہ نے وہ صحیح ہوتے دکھ رہے ہیں کہ ان کے پاس 1.5-2 لاکھ راکٹ ہیں، اور اس میں سے کئی ہتھیار ایسے ہیں جن کا استعمال نہیں ہوا۔ اب یہ میزائلز کی بات آ رہی ہے، راکٹ اور میزائل میں فرق ہوتا ہے۔ بیلسٹک ہائپر سونک مجھے نہیں پتا، کیونکہ لیبنان کی ویب سائٹ جو حزب اللہ کے اثر میں مانی جاتی ہے، المایدین، جن کا ٹی وی چینل بھی ہے، انہوں نے کیا ہیڈ لائن دی ہے؟ حزب اللہ میزائلز پمل تیل ابیب، حزب اللہ کی میزائل تیل ابیب پر گری، نیومرس وونڈڈ، کئی لوگ گھائل ہوئے، مارے گئے۔ انہوں نے کہا کتنے مارے گئے کتنے گھائل ہوئے یہ بتانے چاہ رہا ہوں، یہ انہوں نے رات کہا تھا۔ حزب اللہ کی میزائل ہائپر سونک بیلسٹک کچھ نہیں کہا، صرف میزائل کہا۔ اب ہمارے یہاں پتہ نہیں چند لائک پانے کے لیے لوگ تھمبنیل میں جھوٹ، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے جو لکھا ہو وہی اندر دکھے۔ آپ کو بیوقوف بنانے سے کیا ملے گا؟ چند لائک۔ جھوٹ کی دکان پر آپ کتنی بار چڑھو گے؟ آپ کو سچ پر بحث کرنی ہوگی، آپ جھوٹ جا کر کہو گے ارے ماں ایسی تیسی کر دی، نہیں، آپ کو حقیقت پتہ ہونی چاہیے، بھلے آپ کی پسند کی ہو یا نہ ہو۔ حزب اللہ کی میزائل گری تیل ابیب پر، اور وہاں پر کچھ لوگ زخمی ہوئے، مارے گئے۔ انہوں نے لکھا حزب اللہ نے تیل ابیب کو ٹارگٹ کیا میزائل اٹیک سے۔ دیکھیے انہوں نے بھی ہائپر سونک بیلسٹک کچھ نہیں لکھا، میزائل اٹیک سے کیا۔ بین گورین ایئرپورٹ جو تیل ابیب کا ہے وہ بند ہو گیا، کلوز ہو گیا، شٹ ڈاؤن ہو گیا، وہاں سے فلائٹس آنا جانا بند ہو گئی۔ کیا پتہ کون سی میزائل آ کر بوسہ دے دے کسی ایئر کرافٹ کو، اس لیے بند ہو گئی۔ اور کئی جگہ اندھیرا رہا، تیل ابیب میں ہی کہا گیا، کئی دھماکے سنے گئے، ٹھیک ہے، تصویریں وہی تھیں، زیادہ نہیں تھی، وہی تھی، بس ایک جگہ آگ لگی ہوئی، ایک دو جگہ۔ اور حزب اللہ پروجیکٹائل، اب دیکھیے دا جیروسلم پوسٹ اسرائیلی اخبار کو بھی ضرور پڑھیے۔ حزب اللہ پروجیکٹائل ڈیمیجز بلڈنگ اے بس ان تیل ابیب ایریا۔ انہوں نے کہا، دیکھیے وہاں یہ دونوں چیز جانکاری نہیں ملی، ایک بلڈنگ کو نقصان پہنچا، ایک بس کو نقصان پہنچا تیل ابیب میں حزب اللہ کی پروجیکٹائل سے۔ یہ میزائل بھی نہیں کہہ رہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تیل ابیب کے گشت ڈین میں سائرن بجے، یہ بہت امپورٹنٹ علاقہ ہے، اور شریڈا ایریاز میں بھی۔ اب انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اس حملے میں 54 سال کی ایک خاتون زخمی ہوئی، 3 لوگوں کو معمولی چوٹیں آئیں، اور ایک کو چوٹ ایسے آئی کہ اسے فوری علاج کے بعد روانہ کر دیا گیا۔ خبر یہ ہے کہ شاید ایک انسان اس میں مرا ہے، لیکن کنفرم نہیں ہے۔ جہاں المایدین نے کئی لوگوں کے زخمی ہونے اور اس کی کہی تھی، میں نے اور جگہ بھی سورسز سے تلاشا تو جواب یہی ملا کہ جی زخمی تو ہوئے تھے، لیکن اتنے نہیں جتنے بتائے جا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل کی طرف سے خبر یہ ہے کہ بھارت میں وہ اپنا IT سیل کھوجنے کی کوشش کر رہا ہے یا بنانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ یہاں جھوٹ بولنے، لکھنے اور دکھانے والے بہت آسانی سے مل جاتے ہیں۔ اسی لیے کہتا ہوں ہوشیار رہیے، بیدار رہیے، آنکھیں کھلی رکھیے، سچ پسند آئے نہ آئے دیکھتے رہے، اور جو بھی دکھا رہا ہے میرے علاوہ اسے ضرور دیکھیے، سچ دیکھیے لیکن فیکٹ کے ساتھ۔ بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔